कानून से कोई बरतर नहीं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का बड़ा फैसला। जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी मिसकंडक्ट के मुर्तकिब करार, बरतरफ करने की सिफारिश सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने राय मंजूरी के लिए सदर ममलिकत को भिजवा दी। एलामिया भी जारी कर दिया गया। जस्टिस रिटायर्ड मज़हर नकवी के खिलाफ 9 शिकायत का जायजा आइन के आर्टिकल 206 की शिक 6 के तहत लिया गया। उन्होंने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया। जजेस कोड ऑफ कंडक्ट के आर्टिकल 5 के मुताबिक जजेस को तशहीर के पीछे नहीं भागना चाहिए। जजेस की तशवीश के बायस जुडिशल काउंसिल ने अपने रूल 5 में तरमीम कर दी, जिसके बाद इल्जामात पर वजाहत देने का हक जजेस को दे दिया गया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों पर 13 मार्च तक हुक्म इम्तना में तोसी। पेशावर हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी नताइज की तस्दीक शुदा दस्तावेजात फराहम करने का हुक्म। फरीकैन को आइंदा पेशी पर अदालत में मुकम्मल तैयारी के साथ पेश होने की हिदायत। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि 6 मार्च के हुक्म इम्तना का असर सदारती इलेक्शन पर नहीं होगा। लाहौर हाई कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस आबिद अजीज शेख कल साहबजादा हामिद रजा की दरखास्त पर समाअत करेंगे। सिंध असेंबली में दीगर जमातों के अरकान ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों पर हल्फ उठा लिया। पीपल्स पार्टी के सुरेंदर वलासाई और समीता अफजाल शामिल। MQM की फौजिया हमीद ऐवान से गैर हाजिर रहीं। PTI का इंतखाबी धांधली के खिलाफ ग्रैंड अलायंस बनाने का ऐलान। असद कैसर ने अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, ग्रैंड अलायंस के लिए जमात इस्लामी समेत तमाम जमातों के साथ बात करेंगे। हुकूमत उन्हें बनानी चाहिए जो फॉर्म 45 के तहत जीते हैं। इस मुल्क को आइन और कानून के तहत चलने दें। हमें जेल इंतजामिया ने बानी PTI से मुलाकात की इजाजत नहीं दी। सदारती इलेक्शन से पहले बड़ी बैठक। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इत्तेहादी जमातों के एजाज में इशाया। आइंदा की सियासी हिकमत अमली, सदर के इंतखाब पर तमाम अरकान को एतमाद में लिया जाएगा। पार्टी रहनुमाओं से वफाकी काबीना की तश्कील पर भी हतमी मुशावरत की जाएगी। इशाइये में नून लीग, पीपल्स पार्टी, काफ लीग, IPP और MQM के रहनुमा शिरकत करेंगे। BAP, NP और मुस्लिम लीग ज़िया के अरकान कौमी असम्बली भी शरीक होंगे। अवाम को रिलीफ देने का मिशन, शहबाज स्पीड सरगर्म। वज़ीर आज़म का गरीब और मुतवस्सत तबके के लिए 7.5 अरब रुपए का रमजान रिलीफ पैकेज। आटे, दालें, घी, खुर्दनी तेल, चीनी, मशरूबात समेत 19 अशिया पर 30% तक रियायत। सस्ते आटे की तकसीम के लिए नए पॉइंट्स और मोबाइल यूनिट्स बनाने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत बलोचिस्तान में इजाफी 2000 रुपए फी खानदान दिए जाएं। रमजानुल मुबारक में नाजायज मुनाफाखोरों और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई बिला इम्तियाज की जाए। वज़ीर आज़म ने निजकारी का अमल तेज करने का भी हुक्म दे दिया। बिजली कंपनियों को सूबों के हवाले करने की तजवीज़ पर जायजा कमेटी तश्कील देने की हिदायत। पंजाब काबीना ने रमजान निगहबान रिलीफ पैकेज की मंजूरी दे दी। 65 लाख से ज्यादा रिलीफ पैकेज मुस्तहिक लोगों के घरों तक पहुंचाए जाएंगे। मजमूई तौर पर 3.25 करोड़ अफराद मुस्तफीद होंगे। रिलीफ हैम्पर में 10 किलो आटा, 2 किलो चावल, 2 किलो चीनी, 2 किलो घी और 2 किलो बेसन शामिल होगा। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का पहला इजलास। अशियाए खुरोनोश की क्वालिटी यकीनी बनाने के लिए इंतजामिया और पंजाब फूड अथॉरिटी को टास्क दे दिया। मरीम नवाज का दौरा सरगोदा, इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का संगे बुनियाद रख दिया। वज़ीर आला सिंध का 22.5 अरब रुपए के रमजान पैकेज का ऐलान। सूबे की 60% आबादी को 5000 रुपए नकद रमजान में देने की मंजूरी। 45 लाख खानदानों को रमजान रिलीफ पैकेज दिया जाएगा। मुराद अली शाह की कमिश्नर को ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू करने की हिदायत। रमजानुल मुबारक की आमद। कराची में चीनी के साथ अशिया खुरोनोश का बहरान उठने को तैयार। कमिश्नर की रमजान रेट लिस्ट को होल सेलर्स ने मुस्तरद कर दिया।
ملک کی سب سے بڑی اجناس مارکیٹ جوڑیا بازار میں ہڑتال، تاجروں نے دکانوں پر تالے ڈال کر کاروبار بند کر دیا۔ کہا کہ کمشنر کراچی نے ریٹ لسٹ ہول سیلر سے بغیر مشاورت کے جاری کی، اس ریٹ لسٹ پر سامان فروخت کیا تو یومیہ کروڑوں کا نقصان ہوگا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ کا قلمدان سونپنے کا فیصلہ۔ جلیل عباس جیلانی خارجہ امور کے مشیر اور طارق فاطمی وزیر اعظم کے معاون خصوصی امور خارجہ ہوں گے۔ وزارت خارجہ حکام کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف سے اسحاق ڈار، جلیل عباس اور طارق فاطمی کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لیے بڑا ریلیف، علی امین گنڈا پور اشتہاری نہیں رہے۔ اسلام آباد سیشن عدالت نے ٹرائل کورٹ کا حکم کالعدم قرار دے دیا، حاضری سے استثناء کی درخواست بھی منظور۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف تھانہ بھارا کہو میں اسلحہ اور شراب برآمدگی کا مقدمہ درج ہے۔ خیبر پختونخوا کی نئی کابینہ تشکیل، کئی وزارتیں پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور سیاسی خاندانوں کو مل گئیں۔ کابینہ میں شامل عاقب اللہ خان، سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر، فیصل ترقئی، ممبر قومی اسمبلی شہرام ترقئی اور خالد مروت ایم این اے شیر افضل مروت کے بھائی ہیں۔ سیکرٹری جنرل عمر ایوب کے کزن ارشد ایوب نے بھی بطور وزیر جگہ بنا لی۔ سابق اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی مشتاق احمد خان غنی، سابق صوبائی وزیر صحت و خزانہ تیمور سلیم جھگڑا، ملک لیاقت علی اور دیگر کو کوئی وزارت نہ ملی۔ پیناما ریفرنس میں نواز شریف کے بیٹوں کے دائمی وارنٹ گرفتاری 14 مارچ تک معطل۔ احتساب عدالت نے حسن نواز اور حسین نواز کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ گزشتہ روز دوران سماعت حسن اور حسین نواز کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ دونوں 12 مارچ کو پاکستان واپس آنا چاہتے ہیں، عدالت میں پیش ہو کر کیسز کا سامنا کریں گے، اس لیے دائمی وارنٹ گرفتاری معطل کیے جائیں۔ کراچی سٹی کونسل احتجاج کے باعث مچھلی بازار بن گیا، کونسل ہال میں شور شرابہ، قبضہ میئر نامنظور کے نعرے۔ مرتضی وہاب نے جماعت اسلامی کے قاضی صدر الدین کو بات کرنے سے روکا تو ہنگامہ اٹھ کھڑا ہوا۔ ذوالفقار بھٹو کو قومی جمہوری ہیرو قرار دینے کی قرارداد سندھ اسمبلی میں جمع۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا کہ ذوالفقار بھٹو کو سرکاری طور پر شہید ڈکلیئر کیا جائے۔ سپریم کورٹ نے غلطی تسلیم کی کہ شہید بھٹو کی پھانسی غیر قانونی تھی، جو ظلم ہوا اسے ختم کرنے کے لیے آئین میں ترامیم کرنا ہوگی۔ ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی عبدالوسیم کا کہنا ہے کہ نانا کا قتل ہوا اور نواسے نے فیصلہ سنا۔ ہم ایسے ملک میں رہ رہے ہیں جہاں انصاف کا فقدان ہے۔ جماعت اسلامی نے بھی قرارداد کی حمایت کر دی۔ محمد فاروق بولے کہ جمہوری لوگوں کو زور زبردستی نہیں، ثبوت کے بنا پر سزا دی جائے۔ نئے معاہدے سے پہلے آئی ایم ایف کا ڈو مور $8 ارب کا نیا قرض پروگرام ہارڈ ٹارگٹ بن گیا۔ حکومت کو 29 ارب روپے کی سبسڈی کے ساتھ گیس کی قیمتوں پر 100 ارب کی کراس سبسڈی بھی ختم کرنا ہوگی۔ گیس کے کردشی قرض کو قابو میں لانے کا منصوبہ بھی جون تک جمع کرانا ہوگا۔ آئی ایم ایف نے ایف بی آر کو نیم خود مختار ٹیکس اتھارٹی بنانے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ نیشنل ٹیکس اتھارٹی کے وفاقی اور صوبائی سطح پر ٹیکس جمع کرنے، پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو قابل تقسیم پول سے نکالنے کی تجویز۔ ٹیکس اصلاحات کے حوالے سے قانون سازی بھی کی جائے۔ موڈیز نے پاکستان کے بینکنگ شعبے کی ریٹنگ مستحکم کر دی۔ رپورٹ کے مطابق بینکنگ شعبے نے ٹھوس منافع کمایا، فنڈنگ کی صورتحال مستحکم رہی۔ پاکستان میں معاشی اور مالی دباؤ میں کمی آ رہی ہے۔ رواں مالی سال معاشی شرح نمو 2% رہنے کا امکان ہے۔ مہنگائی 29% سے کم ہو کر 23% تک آ سکتی ہے۔
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की मुलाकात। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने शहबाज शरीफ को वजारत उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। शहबाज शरीफ ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की नेक तमन्नाओं पर इजहार तशक्कुर करते हुए कहा कि पाक सऊदी ताल्लुकात बाहमी एहतराम, मजहबी सकाफती वाबस्तगी के बंधन में बंधे हैं। पाक सऊदी अवाम के फ़ायदे के लिए मिलकर काम करने का मुंतज़िर हूँ। शहबाज शरीफ ने तहनीयती पैगाम भिजवाने पर भारतीय हम मनसब नरेंद्र मोदी का भी शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला मरीम नवाज दुखियारी माँ का दुख बांटने पहुंच गईं। सरगोदा में बाअसर शख्स के जुल्म का निशाना बनने वाली मासूम बच्ची के वालिदैन से मुलाकात। मरीम नवाज ने मजलूम खानदान को दिलासा दिया। सूबाई वजीर को मुतासिरा खानदान से राबता रखने और मसाइल हल करने की हिदायत। पुलिस को मुल्जिमान के खिलाफ केस की भरपूर पैरवी का हुक्म। पाकिस्तान में पहली बार 2 मरीजों में जिगर की पैवंदकारी, लबलबे की ट्रांसप्लांट का तजुर्बा कामयाब। तीनों मरीजों को नई जिंदगी मिल गई। PKLI में पहली बार लबलबे और स्पिल्ट लीवर के कामयाब ट्रांसप्लांट किए गए। रावलपिंडी के शहरी अजीज यासीन ने मरने से पहले अपने आज़ा अतिया किए, जिसकी वजह से 7 अफराद को नई जिंदगी मिली।